लेकिन जनाब स्पीकर, easier said than done, ये काम मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। मैं चंद बड़े बड़े जो इस वक्त चैलेंजेस हैं, जो कांटे की तरह पूरी कौम को चुभ रहे हैं, मैं उसका जिक्र करना इसलिए ज़रूरी समझता हूँ कि हमें पहले इस बात का इदराक हो जाए कि चैलेंजेस है क्या, मुश्किलात है क्या। जनाब स्पीकर, मैं इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान की खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इस बजट के इस दौरानिए में जो कुल महसूलात का अंदाज़ा है वो 12,300 अरब रुपए सूबों को NFC अवार्ड की तहत तकसीम के बाद सिर्फ 7,300 अरब बचते हैं। सूबों की हिस्से की तकसीम के बाद। और जनाब स्पीकर, जो 7,300 अरब बचते हैं उसमें सिर्फ इंटरेस्ट, सर्विस चार्जेस या सूद की अदायगी 8,000 अरब है। 8,000 अरब है, यानी 700 अरब रुपए का डे वन से डेफिसिट खसारा। अब आप मुझे बताएं जनाब स्पीकर कि 700 अरब रुपए का खसारा डे वन से हो तो फिर तरक्याती मंसूबों का पैसा कहां से आएगा? तालीम, इलाज और समाज के लिए पैसा कहां से आएगा? अफवाज पाकिस्तान की तनख्वाहें कहां से देंगी? सरकारी अफसरान जो वफाक में हैं उनकी तनख्वाहें कहां से देंगे? जनाब स्पीकर, ये बात मैं दुखी दिल के साथ कह रहा हूं कि ये सब कुछ कर्ज दर कर्ज लेके दिया जा रहा है पिछले कई साल से, और ये है वो सबसे बड़ा चैलेंज जो आज पूरी पाकिस्तानी कौम, 25 करोड़ आवाम का सबसे बड़ा आज ये संगीन मसला है। जनाब स्पीकर, अगर मैं ये कहूँ तो ये बेजाना होगा कि जिस ऐवान में हम आज बैठे हैं, इस शोर शराबे के बावजूद, हालांकि आज शऊर का राज होना चाहिए था, बाहर कैफ ये इनकी मर्जी। मैं कहना ये चाहता हूँ कि जिस ऐवान में बैठे हैं इसकी कार्रवाई के खर्चात भी कर्ज से अदा किए जा रहे हैं। आपकी तनख्वाह इस पूरे ऐवान की तरह कर्जों से अदा की जा रही है। तो क्या ये सूरत हाल इस बात की मुतकाजी है कि शोर शराबा किया जाए या शऊर को फरोग दिया जाए? ये फैसला जनाब स्पीकर इस ऐवान ने करना है और तारीख इसका फैसला करेगी। इस तरह जनाब स्पीकर, हमारी सूरत हाल अब ये हो चुकी है कि आज तक हम 80,000 अरब 80,000 बिलियन रुपीस के हम बैरूनी, अंदरूनी और प्राइवेट कर्जे ले चुके हैं। क्या इस सूरत हाल में एक अजीम एटमी कुव्वत वाला पाकिस्तान अपने वजूद को इस कर्जों के बोझ के बाद
برقرار رکھ سکتا ہے ضرور رکھے گا کہ اگر ہم نے مل کر فیصلہ کر لیا کہ ہمیں اب ڈیپ سرجری کرنی ہے، ہمیں نظام میں انقلابی تبدیلیاں لانی ہیں، ہم نے مختلف شعبوں میں بنیادی ریفارمز لانی ہیں، اور مجھے اس میں کوئی شک نہیں کہ جناب محمد نواز شریف اور جناب پریزیڈنٹ آصف زرداری اور جناب بلاول زرداری بھٹو صاحب اور میرے باقی پارٹیوں کے زعماء اس بات پر مکمل اتفاق کریں گے کہ یا تو ہم قرضوں کی زندگی سے جان چھڑا لیں، یا پھر خدا نہ خواستہ جس طرح محکوم قومیں ہوتی ہیں سر جھکا کے ہم اپنے آپ کو چلائیں۔ یہ ممکن نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ انشاءاللہ ہم مل کر پاکستان کو عظیم بنائیں گے اور سر فخر سے بلند کر کے آگے چلیں گے۔ جناب اسپیکر، اسی طریقے سے میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ایک اور کانٹوں بھرا جو چیلنج ہے وہ بجلی کے ہوش ربا قیمتوں میں اضافہ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ گردشی قرضہ اس وقت بجلی کا 2300 ارب پہنچ چکا ہے، 2300 ارب، اور سادہ الفاظ میں 3800 ارب روپے کی بجلی ترسیل ہوتی ہے، یعنی مہیا کی جاتی ہے، مگر وصولی صرف 2800 ارب روپے۔ 1000 ارب روپے کا گیپ ہے، 1000 ارب روپے، جو کہ آج کے ریٹ کے مطابق تقریباً 3.5 ارب ڈالر بنتا ہے۔ کیا یہ غریب قوم اس انتہائی بے دردی سے گورننس کی متحمل ہو سکتی ہے؟ میرا جواب ہے کہ 100% ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اندازہ کریں کہ 1000 ارب روپے صوبہ سندھ، صوبہ بلوچستان، صوبہ کے پی، صوبہ پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں آپ درجنوں دنیا کے شاندار ہسپتال بنا سکتے ہیں، آپ درجنوں دنیا کی بہترین یونیورسٹیاں بنا سکتے ہیں، غریب اور مجبور کو دوائی مفت مہیا کر سکتے ہیں، اور دیہاتوں میں سبز انقلاب لا سکتے ہیں، اور کروڑوں نوجوان بچے اور بچیوں کو آئی ٹی کی تعلیم سے بہراور کر سکتے ہیں، اور کارخانے اور صنعتیں اس کا چاروں صوبوں میں جال بچھا سکتے ہیں۔ لیکن 1000 ارب ہر سال وہ ہمارے ڈیفیسٹ میں جا رہا ہے، اور اس سے قوم کی حالت آپ کے سامنے ہے۔ I would call it like a bottomless pit، کہ ایک بالٹی ہو، اس میں نیچے سوراخ ہو، اور اس سوراخ میں آپ جتنا پانی انڈیلیں وہ نکل جائے گا، بالٹی کبھی نہیں بھرے گی۔